बढ़ गई बढ़वाई जेरी बनाई सजा मेरी गाल सुन ये पंगे पूरे बिने इतना घर है इतना घर है इतना घर है इतना मको इल्म था कि बजी ये इतना घर है मैं छाया खड़ा मैं तो सबूत भी दिखड़ा तू आ अगर तू जवान दा अगर तू जवान ही तो अपने जवान हुआ तो सबूत दे आ तू पूरी पलटन दिन के आनी बार बार मेरे को छुड़े ना दे ठीक है सब साथियों को साथ लेके आना बार बार मुझे तंग नहीं कर ईद फतमाई में मेरा पिता उतरा दी ना टाइम में अगर ना तो मैं तेरे घर पे कि नहीं बाय बेसाउन बात ना निकलती मेरा माइफा खड़ा मंगे ठीक है इधर देख ये तेरा घर ही इधर सुन इधर देख इधर सट ये स्कूल है अगर कोई है कहता दरवाजा भुला खड़ा हुआ तो महसूस ना करी ठीक है अल्लाह तेरा भला करे ये सोच तेरी सारी पुश्ती टेक की आग ने आ गई है हूँ मैं समझी मैं रातों की खबर सुनी तू इतने ही मतों आया हूं तक मैं तेरी याद आवा ना बोली मैं पर बोली बंदा दरिया वधे तो मैं कहीं नाम नहीं आए हूँ मुझे पता लगे खबर मिले तू इतने ही ना था तू सा कुरान वारी कर वीडियो देते हैं जितना तू बड़ा से वीडियो कॉल कर मैं उसे ही ठीक है ये गल तो दसी क्या हाल है ठीक है कुछ ही तकना ही तेरी खैर वे जो कसी आबाद रहे शाका खाक गाल सो मेरी आई टेक टेक दी कुश्ती है तेरी सारी गाल सुन ताए हबीब मड़ी कर दी डेले मंदे धीरी बेणी दे आज कहता हबीब तक ना मंदा कजे ना लईफ ते पूजा दी थे गाल मरी को आज तेरी सारी ये कुश्ती ठाके दी तू अली को मगवा सऊदी अरब चो तेरा सारा कुरान जामे ने मैं आज की डेट है पाकिस्तान मेरा पिया मैं ना गयो तू आखी दल्ला में जिंदगी सारी एडे ए कुरान बाशाला थे एला थे गाल मरी को सुन जेड़ा थे अली दा सत्य मोड सारा अली दा सारा जेड़ा पहले के मुंडो जेड़ा उठे मैं लता में अली को तो चोरी काट छोड़िया अली को बिला पाकिस्तान दर्री थे सद्दार दीन गाजर अली पोलते किथाई बिला मैं नाम आ तू आखी दल्ला में वलाई मजा है किलानी वो घूमता ढेक नहीं ना मैं पता है सऊदी उनी गुजरान है वो आदे मरी गुजरान है हर बंदे को वो नहीं है तू ही को सरवा मैं नाम आ तू आखी दल्ला में कितनी जाड़े बंदे न मरसन मैं गैर मुल्क ना था एयरपोर्ट कह रहे थे मैं लाता पासपोर्ट चीज छड़ता मेरा वादा है हर टाइम तू करती मंदे त्रेमती को धीरी बेणी को टेक टोक चढ़ा के भूखे को आदे बड़ा मैं को टेक टोक मरीडिया ने त्रेमती को मंदे कटो जुआन का काम नहीं शायद लुंड क्या गया और रात जेड़ा नहीं जुआन का जेड़ा है तू डा बंदे सारे मरीडिया ने मार साकू अरमान कारी हबीब मरड़ी कला खड़े तू सा डा अचारी वे कह को मारो तो छुट्टी है माए पर्चा नेड़दा पर्चा ने तू की दल्ला वे ये रोज ना ये टेक टोक है पता कारी ना कई को टेक टोक बना के मंदे कर दी हबीब मरड़ी को हबीब मरड़ी तो ठाके मरे बिल्कुल सारा कुछ ऊं ले तू सारा यार मरड़ी को पता का ना तू फिर दे सारा रोज रात ने तू सारा अलेना वे तू आने मेरा वास्ता कहानी गाल के बिरा यान भतरीजे यान सारा कुछ जान ओ भूखे छुआर को कुत्ते ये सारा कुछ उन्हें आज के सारे कुत्ते वटा नहीं मारा तेरी सारी ये ठाके दी कुश्ती एला थे कुरान बादशाह मैं पासपोर्ट ना चीर सचा तू आखी दल्ला में मरीडिया दी नस्ल जो नाम है बेगैरा तावे मैं आज दी डेट लाता तू अली को भेज दर्री ते बिला शरियाम अली ते पर्चे दिखा नहीं है न मैं को एक रात अली ते पर्चे तू दस एक कमेंट च केरा जवान बंदा कमेंट लेदा बेटे ओ तक मैं लाइव ना चलता मेरा बिरा न चले दी ना मैं चलता ना मेरे भतरीजे चले सन लाइव उमले तू छाका खाक उमले लाइव चलावी जीदा ही दे ए अली को दर्री ते बिलावी अग मैं बिलाई बेटा मैं अली दे घर हबीब मरड़ी ने भिड़ी तेरे घर अंदर के बुखारी चौक है तेरे घर दे विच के तेरे घर दे कुत्ते निकल गए शिकाने तय सुनिया मैं इतना शादी ते मरड़ी आए मिरासन कोई कोठे ना लुकी गई आई है गाल की हर जात सा भिड़ दे रहे माफी पटा दे गानी तेरा जरा कुरान दा मैंने कहले तू आख से शाका खा के मैं अली को आदि बैठा तू अमन कर कोई बंदा मेरा संगती कमेंट निकले थे दी वो आदि मरड़ी आया बेटे अली को पाकिस्तान तू नहीं में बजा मैं वो तक नवल था गैर मुल्क है मेरा वादा है मैं कुरान के भी दुनिया की चीज चकी गानी होती वो तक मैं नवल था पाकि सऊदी कई मुल्क न वैसा के तक बंदे मरसन ये मेरे मारे महीने मरदा ये कुरान लाते पर्चे ना दिसू पर्चा दे ताकि मरड़ी दल्लावे ऊ लई तो तू मंदे काट अपना टेक टोक बना पूछे दे हर कई को तेरे मरड़ी नाल ठाके मेरे मरड़ी को आज के मरड़ी लाइव नहीं बढ़ाई उनका ना नेट ते फोटो कशी ओ भिड़ती ओ ना भिड़ती उनके अपने गुनाह ने
میں تو کوئی ٹاکے دی کچھ بھی قرآن کے بھی گال کہانی تو ہر ٹائم کر دیں تریمتی کو مندے کہ جوان دا کام نہیں دی تو ٹیک دی لائف دیکھو ٹیک ٹوک تے دیکھو تریمتی کو مندے کرتا بیٹھے کیڑا فلما چاڑی بیٹھے جروار ادنا تا وڈے جوان ہے بھوکی مار کا دے تریمتی کو جوان نہیں مندے کرے تو بھی نہیں کہ میرا کتا مار میں کہ بڑا بدماش تو کتا ماری بیٹھی مری رہا میں او سا نسل ہے گھر دے وچ وچ سارے بندہ ماری دے حویلی دے وچ آج کہ دشمن کو میں چھوڑیا کا نہیں ہے تو سمجھے دو ٹھاکے پچا جو میں آکسا تو شاکا کھک وڈا بدماش تک میں گھر دے وچ ان سیرا پیدا تیرے گھر 1100 گولی میں ماری 1100 گولی مری میں نہیں ماری قرآن لاتے میں یارے ماریے مریڑی دے یارے ماری تیرے گھر بھیڑتا رہ گیا تو پتہ ہے کیرے وقوع تیرے کہنے چھکانے تین صدر دین تین کتا تین کیرے یار سارے بھیڑتا میں تو پتہ ہے میں کہ تے کو یہ پتہ سارے یار ہیں پہ غیرتی تیرا سارا قرآن سے سامنے شاکا ہے نہ تے کھک کے رہن جوان بندن سارے تو جوان نہیں میں تریمتی کو مندے کر دیں تو کہنے ہجانی نہ فلما چاٹنی کہنے کہنیا گال مری کو سن انہیں یا فلما چڑھنا بیٹھی تک آتے بیٹھن چڑھنے بیٹھن انہیں کو میرا اعلان ہے تریمتی نہ قصور نہیں جوان مندے نہیں کرتے شاید لونٹا کیا سارے ڈاڈا بندے مار کے نہ ساج کے عورت کو مندہ نہیں کجا تیری غیرت مرڑی کلا کرے تو ہن ڈا بندے اکچاری وے میں کہ مرڑی کو مار تو میں اکسا میں بے کو غیرت دی میں پور کردا نہ ہوتی تے پور چڑھدا اج دے بعد اے لائیو تے ایک مری اج گل شاکا ہے قرآن کے بھی چنگی گل اللہ کو ترا کہ تو جھیڑا اٹھے اللہ دے وچ ہوے تواری کرے وہ دی جو وہ بھوں دا کا دندا نہیں ہے اللہ کو جلدی پہ اللہ دا کام تکانی سعودی عرب وچ ولے تلے آج کے آخری کے پہلی مری یہ بھی لائف ہے یہ قرآن میں تک دکھالی بیٹھا ہے قرآن یہ لاتے یہ قرآن نہیں لاتا یہ شریام لاتے قرآن بادشاہ میں تک ایک کہا کہ تو تلے آ میں آتا اللہ میں تلے کہ کتی توری باچی نے کیا فائدہ ہے او کو تلے بھیج ایک مری گال تو شاکا تے کوئی قرآن دا واسطہ ہی کو اللہ کو تلے دری تے کتھائی بلا کہیں کونے تے او تک میں غیر ملک نہ ویسا میرا وعدہ ہے پہلے میں وعدے کو پالیا میں آیا می اللہ کو راتی رات کا کجا تے کو بھوکی بنا رہے فلما مندے کدن تریمتی کو جروار نہیں ہے یہ کٹانے ہیں میرا لائف تے ایک منداری کھالن میرے ابھی برادہ ایک میڈا سارے مرڑی کوئی بے کڈن چوار دی در کوئی کڈن اسا انہیں گنے کہ قرآن دلے بجنا کام ہے کہ مندے کڈن جوان نہیں کرتے سادہ ثبوت نہیں کھالن میڈا میرے ابھی برادہ وہ آج کے تک ٹھاکے کو میرے کوئی لائف نہیں چلائی خود ہی چکرانی علی گھر چپ کی تھی بیٹھے کہنے تیرے تو اسی تک پتہ لگتی پورا ضلع رڑسی اینا کی مرڑی نہ بندوق چاہیے نہ کچے ہوا کہ نہ میرا ہوا کہ تو کچھ ہی کو میں رابطہ کرے اللہ کو تلے لا کے کہانی نہ جیڑا تے اللہ کو لا اچھا گفورے کو چھوڑ وہ تو کام کرنا پے گزران ہر بندے کو میں کو پتہ گھوں دا ڈگ نہیں دا تو اٹھا کے مار کے ترا جی ہنگیا سی وہ انہیں کو سارے کو پتہ ہر بندے کو اوقات دا ایک وقت تو آ تلے تو نہ اسے گال کہ میں دو فون ماری شاکا کا کر لیا بیٹے تو کتا ہی تیرا ذرا قرآن دا میں لاسا میری نسل جو اصلی بندے تک بغیر آدمی سے میں آگے گارنٹی چ گیا می ہونی میری واجہ کی گارنٹی ہے میں نے بولے اون لائف چلاوی کہ اللہ کو دری چاندی بیٹا ہوئے ساری زندگی تک میں کہ بندوق نہ رکھی چاہیے ودا سے کہنا تو اون جڑے آ کے شاکا میں بدماش امی چاہ پینا بیٹا مر جو کتا ہی وے میں تو چاہ نہیں پی مڑے دا میں کچھ دا کچھ تھی ونے اے تیرے ذہن چ ہوئے سنگت ہونی کو تسا کرے میں تو اون سنگت فون مارنے اللہ کو دا کہ گھر گیا بیٹا کہ کاتر جیڑا اٹھے او نہ ویسی میں نہ ویسا کیرلے او لاسی شاکے کو سروا او تک میں پاکستان کے ولہ کتھائی نہ کئی غیر ملک پیچھے سنگت لائیو تے کہ مرڑی بندہ دلہ ہوئے جوان نہ ہوئے بیا کوئی سنگت حکم ہے دسو